वेलकम बैक वंस अगेन। सो बर्थडे लिस्ट की तरफ आने हैं आज की भी और कल की भी, क्योंकि हमारी मिस हो गई थी। तो जी आज की और कल की बर्थडे लिस्ट हम शामिल कर रहे हैं। मुंतहा फातिमा की सालगिरह है जी, स्पेशली हम उनको मुबारकबाद देना चाहेंगे। विश यू अ वेरी हैप्पी बर्थडे जी, आपको बहुत बहुत स्पेशल मुबारकबाद। आपकी सालगिरह की बहुत सारी नेक तमन्नाएं हैं जी आपके लिए। इसके बाद उमैर अफजल की बर्थडे है और इसके बाद किस्वा हुसैन की बर्थडे, किस्वा हुसनैन है जी। सैयद साबिर अहमद की बर्थडे है, राशिद महमूद की बर्थडे है, अब्दुल्ला आमिर मलिक की बर्थडे है, आयशा माहीन, जुनेद खान और सैयद फसी आबिद CNN असाइनमेंट में होते हैं जी। सो इनको हम बहुत बहुत मुबारकबाद देना चाहेंगे। विश यू अ वेरी हैप्पी बर्थडे। हैप्पी बर्थडे जी। अभी हम आगे बढ़ेंगे जी और हमने आपको बतानी है जी मौसम की सूरत हाल। तो देखते हैं टुडेज वेदर। समरा की तरफ चलेंगे जी। समरा बताइए मौसम कैसा है और कोई बारिश के इम्कानात हैं? बागात के शहर में आलूदगी के साथ साथ खुश्क मौसम का भी राज बरकरार है। इस वक्त अगर बात कर लीजिए तो मौजूदा दर्जा हरारत 12 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया जा रहा है। आज ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 23 डिग्री तक जाएगा, जबकि कम से कम 9 डिग्री सेंटीग्रेड रहने के इम्कानात बताए जा रहे हैं। हवा में नमी का तनासुब 82% है और इस वक्त भी 3 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवाएं चलने का सिलसिला जारी है। आज भी शहर में बारिश के कोई इम्कानात मौजूद नहीं है। सूरज और बादलों के माबैन आग मचोली देखने में नजर आ सकती है, लेकिन फिलहाल मौसम इसी तरह से खुश्क रहने
रहने के इम्कानात महकमा मौसमियात की जानिब से बताए जा रहे हैं। ये ज़रूर कहा जा रहा है कि आइंदा आने वाले दिनों में सर्दी में मज़ीद इजाफा देखने में नज़र आएगा, खुनकी भी बढ़ेगी, दर्जा हरारत भी गिरने के इम्कानात बताए जा रहे हैं। लेकिन फ़िलहाल यही कहा जा रहा है कि मुल्क के बलाई इलाकों में तो बारिश के इम्कानात मौजूद हैं, लेकिन पंजाब समेत शहर लाहौर में बारिश के फ़िलहाल कोई भी इम्कानात मौजूद नहीं हैं। दूसरी जानिब अगर फ़िज़ाई आलूदगी के हवाले से बात कर ली जाए तो इस वक्त भी शहर में फ़िज़ाई आलूदगी का राज बरकरार है, क्योंकि आलूदगी की शरह जो है वो 400 से ज़्यादा रिकॉर्ड की जा रही है। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में आलूदगी की शरह 800 से भी ज़्यादा रिकॉर्ड की जा रही है, जिसे माहिरीन गैर सेहत बख्श करार दे रहे हैं। शहरियों को बारहा ये ताकीद कर चुके हैं कि बगैर मास्क के घरों से ना निकले, कोशिश करें जो है खुली फ़िज़ा में जो है अपने आउटडोर सरगर्मियों को भी कम कर दें। दिन और रात के औकात में आलूदगी और धुंध ज़्यादा होती है, तो ऐसे में सफ़र से भी गुरेज करने की हिदायत बताई जा रही हैं। बच्चों को, हसास अफराद को, दिल और आँखों के मर्ज़ में मुब्तला अफराद को ये कहा जा रहा है कि वो फ़िज़ाई आलूदगी से बचने के लिए जो है वो एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद करते रहें, क्योंकि आइंदा चंद रोज़ तक फ़िज़ाई आलूदगी भी बरकरार रहेगी, खुश्क मौसम भी बरकरार रहेगा। शहरी जो है वो एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद को यकीनी बनाए रखें। और इसी के साथ साथ माहिरीन की जानिब से शहरियों से यही कहा जा रहा है कि वो ख़ुद को मौसमी अमराज से भी बचाएँ और फ़िज़ाई आलूदगी से भी होने वाली बीमारियों से महफूज रखें। ठीक है, थैंक यू सो मच। बहुत बहुत स्पेशल बर्थडेज की तरफ हम चल रहे हैं जी। ये स्पेशल बर्थडे इसलिए क्योंकि हमारे टीम मेंबर हैं, हमारे साथ जो लोग काम करते हैं वो हैं, तो जी बहुत स्पेशल होते हैं हमारे लिए जी। ये कोमल सलामत जो कि मेरी मेकअप आर्टिस्ट हैं, हर रोज़ मेरा मेकअप कोमल करती हैं, तो कोमल को हम सालगिरह की बहुत बहुत मुबारक देना चाहेंगे। विश यू अ वेरी हैप्पी बर्थडे कोमल। बहुत प्यारी दोस्त भी है, बहन भी है और कलीग भी है। और मेरे ख्याल से वो लोग जो कि हम जिस तरह अपने घर वालों के साथ हर रोज़ रहते हैं ना, यहाँ मैक्सिमम टाइम हम इन लोगों के साथ गुजारते हैं, तो ये भी हमारी एक फैमिली है, तो इनको हम फैमिली की तरह ही मोहब्बत करते हैं। सो कोमल, आपको बहुत बहुत मुबारकबाद सालगिरह की। विश यू अ वेरी हैप्पी बर्थडे। अल्लाह ताला आपको ज़िंदगी भर बहुत सारी खुशियाँ दे, मुस्कुराती रहें जी। उसके बाद जी स्पेशल बर्थडे है गुलजार अहमद साहब की। तो गुलजार अहमद साहब भी, मैंने जैसे कि कोमल का जिक्र किया, तो गुलजार साहब भी हमारे साथ उसी तरह फैमिली मेम्बर हैं, हमारी टीम का हिस्सा हैं। गुलजार साहब, आप कैमरे के पीछे आज भी ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं। सर मेरे पास आ जाए जी, मैं अपने लोगों को, आ जाए यहाँ पे इधर। गुलजार साहब मुस्कुरा रहे हैं। गुलजार साहब को सालगिरह की बहुत बहुत मुबारकबाद। सालगिरह की तो आपको मुबारकबाद गुलजार साहब, आज भी ड्यूटी पे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। हमेशा मुस्कुराते रहें, अल्लाह ताला आपको बहुत सारी ज़िंदगी में खुशियाँ, आसानियाँ दें। साल पूछ लो कितने में? ये तो आपने ख़वातीन वाली कर दी, लेकिन ये लाइटर नोट पे था। मैं पूरी टीम का बहुत शुक्रगुजार हूँ, मिस आशा का, आपका, आप सब बहुत प्यार करते हैं और बहुत शुक्रगुजार हूँ। चलें जी, आपका भी बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। मुस्कुराते रहे हमेशा, अल्लाह ताला आपको सेहत, तंदुरुस्ती और बहुत सारी खुशियाँ दे। थैंक यू जी। सो गुलजार साहब जी हमारे बड़े ही स्पेशल सीनियर कैमरामैन है, तो ये जो आप फ्रेमिंग देखते हैं, इस सबके पीछे गुलजार साहब जो हैं वो अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे थे, आज भी ड्यूटी पे मौजूद हैं। तो हमें इन लोगों को स्पेशल फील कराना है, क्योंकि इन्हीं की सभी की वजह से हम स्क्रीन पर आ रहे हैं जी, आपके सामने मौजूद हैं, वो चाहे कोमल है, वो चाहे गुलजार साहब है। अच्छा जी, एक और स्पेशल बर्थडे की तरफ हम चल रहे हैं जी। मोहम्मद अबरार जो कि सिटी न्यूज़ नेटवर्क में हेड ऑफ प्रोग्रामिंग है 21 चैनल में। सो अबरार भाई भी हमेशा से हम इनसे बहुत कुछ सीखते भी हैं, हमारे टीचर भी हैं, हमें बहुत चीज़ों में गाइड भी करते हैं। तो अबरार भाई को भी हम बहुत बहुत मुबारकबाद सालगिरह के देना चाहेंगे। बहुत सारी नेक तमन्नाएं आपके लिए। मुस्कुराते रहें, सेहत और तंदुरुस्ती वाली अल्लाह ताला आपको ज़िंदगी दे, बहुत सारी खुशियाँ दे। हैप्पी बर्थडे।
सो ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद आपको ज्वाइन करेंगे, स्टे विद अस। खुश आमदीद प्रोग्राम में आपको एक बार फिर से कहेंगे, आज का हमारा टॉपिक बड़ा अहम है। वो तमाम लोग, मैंने प्रोग्राम के आगाज़ में बता दिया था जी टॉपिक क्या होगा, जो कि उम्रा करने जा रहे हैं, उम्रे पे मौजूद हैं या उम्रा की तैयारी करें। प्लानिंग तो हम 4-5 महीने पहले शुरू कर देते हैं ना, आपका वीज़ा आ रहा है, फिर आप अपनी बुकिंग करा रहे हैं, ये तमाम आपकी तैयारी। अब इसी तैयारी के दौरान ना बहुत सारे सवालात जहन में आ रहे होते हैं, ख़ास तौर पर ख़वातीन की अगर हम बात करें तो वो चाहे बात है ख़वातीन के खुसूसी अय्याम को लेकर, पाकीज़गी को लेकर, आपने तैयारी जो करनी है उसको लेकर, आपको बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता है जब आप चाहते हैं कि आप अल्लाह के घर की ज़ियारत करने जा रहे हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े पर पहुँचेंगे, तो आपको किस तरह से जाना है। बहुत आपकी एक्साइटमेंट भी होती है फर्स्ट टाइम अगर आप जा रहे हैं, क्योंकि मुझे वो टाइम याद आता है, मैंने तो इस तरह से तैयारी की, मैंने कहा अच्छा जी पहली दफ़ा जाना है तो सब कुछ नया होना चाहिए, कपड़े भी नए लेके जाने हैं, फ़लाँ चीज़ भी होनी चाहिए, फ़लाँ चीज़ भी होनी चाहिए। तो आपके पास, आप अपनी मैक्सिमम कोशिश करते हैं कि आप जितना कुछ बेहतरीन और अच्छा कर सकते हैं। कुछ थोड़ी बहुत गलतियां जो हम कर देते हैं, कुछ एहराम के हवाले से हिफाजतें बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, क्योंकि हमने प्रॉपर एक सेशन अटेंड किया था उम्रे पे जाने से पहले कि आपने किस तरह से अपने एहराम की हिफाजत करनी है, किस तरह से उम्रे पे जाने की तैयारी करनी है, क्या क्या चीज़ें। तो आज हमारे प्लेटफॉर्म से हमारी बहुत ही मोहतरम मेहमान है जी नुरीत फातिमा साहिबा, जो कि आपकी रहनुमाई फरमाएंगी, बहुत सारी चीज़ें आपको बताएंगी। तो अपनी मेहमान को खुश आमदीद कहेंगे, प्रोफेसर नुरीत फातिमा ने हमें ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ठीक ठाक है आप? जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। आज के टॉपिक के बारे में क्या कहेंगी? सबसे पहले तो आपको मुबारक हो कि आज जुमे का दिन है और आपकी वालदा इस वक्त रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे हैं, तो अल्लाह ताला उनका ये सफ़र बहुत ही बाबरकत करे, कबूल करे, उनकी दुआएं, उनकी इबादत और उनकी खिदमत में मेरा सलाम अर्ज़ कीजिएगा और उनसे कहिएगा कि वो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सैयदा कायनात की बारगाह में हमारा मुअद्दबाना आजिज़ाना सलाम पेश करें और पूरी उम्मत के लिए, पाकिस्तान के लिए और हम सब के लिए ख़ास तौर पर दुआएं करें इंशाअल्लाह। बहुत ही अहम टॉपिक है और आपने आते ही मुझे कहा कि बहुत अरसे बाद आप आई हैं। मैं एक तो अपनी स्टडीज़ में बिज़ी थी, दूसरा मैं ख़ुद उम्रे के लिए गई हुई थी अपनी वालदा को और अपने हस्बैंड के साथ। तो मैंने वहाँ पर जाकर अना ये देखा कि हमारी जो ख़ास तौर पर पाकिस्तान और इंडिया से आई हुई ख़वातीन हैं, मैं बहुत माजरत के साथ कहूँगी, किसी का दिल ना टूटे, लेकिन यह है कि वो बहुत सी ऐसी गलतियाँ कर रही थी कि जो कि अगर उनको पहले से बता दिया जाता और यहाँ उनकी ट्रेनिंग की जाती तो वो वहाँ जाकर ये ना करती। अच्छा, आज अपनी गुफ्तगू में इंशाल्लाह हम उस पर बात करेंगे, दौरान उम्रा। अच्छा, तो और मुझ में जितनी कैपेसिटी थी वहाँ पकड़ के मैंने किबला ख़वातीन का दुरुस्त करवाया, लेकिन मैं ये समझती हूँ कि ये सेशन बार बार होने चाहिए और जब मुझे टॉपिक का पता चला तो फिर मैंने इनकार नहीं किया। शुक्रिया आपका, यू आर वेलकम। मैं ये समझती हूँ कि ख़वातीन को जब उम्रे पर भेजना चाहिए, आपने तो 6 माह कहा, 1 साल पहले उनको तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। अच्छा। और इस तैयारी में इंशाल्लाह अपनी गुफ्तगू के आखिर में मैं बताऊंगी कि जो लोग जाना चाहते हैं और उनके पास वसाइल नहीं हैं तो वो क्या पढ़ें और क्या करें कि गैब से उनके असबाब जो है वो पैदा हो जाएंगे इंशाल्लाह। तो ये तो आप बहुत ज़बरदस्त बड़ा काम कर रहे हैं इंशाल्लाह। तो उससे पहले हम कुछ जो आपने बात की ख़वातीन की तहारत के हवाले से और उनके मसाइल के हवाले से, उसके हवाले से देख लेते हैं कि उम्रा क्या है। सबसे पहली बात तो ये कि उम्रा फ़र्ज़ नहीं है, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और एक आशिक के लिए उस हरमैन शरीफैन की हाज़िरी का एक वो कह लें सफ़र है कि जो सफ़र सारा इश्क में कटता है। सुभान अल्लाह। और मेरी तो नीयत भी यही थी, कुरान करीम की वजह सूरह आले इमरान की आयत मुबारका है, वलौ अन्नहुम इज़्ज़लमू अनफुसहुम, कि जब तुम अपनी जानों पर जुल्म कर लो तो कुरान कहता है कि मेरे हबीब, मेरे नबी जो वजह वजूद कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है, उनकी बारगाह में आ जाओ और अगर वो तुम्हारे लिए बख्शिश तलब करें, वो तुम्हारे लिए अल्लाह से मुआफ़ी तलब करें तो अल्लाह ताला तुम्हें मुआफ़ कर देगा और तुम अल्लाह को बहुत मुआफ़ करने वाला तवाब और रहीम पाओगे। सुभान अल्लाह। तो ये मेरा ख्याल है कि हर मोमिन की नीयत यही होनी चाहिए और इसमें बुनियादी चीज़ सबसे पहले ये है कि हम ये देखें कि उम्रा उसके बेसिक अरकान कौन कौन से हैं। उसके 7 बुनियादी अरकान हैं। सबसे पहला
اس کے اندر احرام ہے جی. اور خواتین کی جب میں بات کروں گی تو مردوں کو تو سلا ہوا احرام نہیں پہن سکتے وہ. جی بالکل. 2 چادروں کا احرام ہے ان کا جس میں کنارے موڑنے کے لیے وہ جو ہیمنگ بھی نہ ہوئی ہوئی ہو. جی جی ایسے ہی ہے. اور لیکن خواتین کو یہ اللہ تعالیٰ نے آسانی دی ہے کہ وہ سلاوا حجاب پہن سکتی ہیں, وہ گاؤن پہن سکتی ہیں, وہ گھر کے کپڑے جو ان کے اچھے پاکیزہ صاف ستھرے کپڑے ہیں وہ پہن سکتی ہیں, لیکن اس میں سطر پورا ہو, بازو ان کے یہاں تک کور ہوں, ان کے پاؤں جو آج کل خواتین میں سمجھتی ہوں کہ جس طرح کے ہمارے ٹراؤزرز ہیں وہ نماز میں اٹھتے ہیں, میں نے وہاں پر یہ چیز دیکھی کہ جو قمیض شلوار میں گئی ہیں اور انہوں نے ٹراؤزرز پہنے ہیں, جب وہ رکوع میں اور سجدے میں جاتے ہیں تو عورت کا ٹخنا ننگا ہوتا ہے, جو کہ قطعاً بالکل بھی جائز نہیں ہے. دوسری بات یہ کہ خواتین جو نقاب کرتی ہیں وہ وہاں پر نقاب نہیں پہن سکتی, لیکن بے پردگی کے بھی جو ہے نا وہ اجازت نہیں ہے. اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ اگر آپ یہاں پر ویل کرتی ہیں تو وہاں پر ایسی کیپس ملتی ہیں کہ جو ہیٹ کی طرح سے ہوتی ہیں, اور ان کے ہیٹ کے آگے آپ کو نیٹ کا جو ہے وہ لگا ہوا پردہ اور وہ نقاب ملتا ہے کہ اس میں سے آپ کو نظر بھی آ رہا ہوتا ہے, اور آپ اپنے پردے کے احکام, کیونکہ وہ جو آپ کا نقاب ہے وہ آپ کے چہرے کے اوپر ٹچ نہیں کرنا چاہیے. ایون جو خانہ کعبہ کی زیارت میں اس کے غلاف کو ٹچ کر کے بعض لوگ غلاف اٹھا کے اس کے اندر جانے کی کوشش کر رہی ہوتی ہیں خواتین, وہ بھی دوران عمرہ ایسا نہیں کر سکتی. بالکل. پھر آپ دیکھیے کہ خواتین جو یہاں سے جاتی ہیں, جب سب سے پہلے تو ان کو یہ بتایا جائے کہ وہ جا کس کام کے لیے رہی ہیں. صحیح بات ہے. میں نے یہ دیکھا دوران طواف کہ ایک خاتون کا, میری والدہ میرے آگے تھی اور میں نے یوں کر کے ان کو کیا ہوا تھا اور میرے پیچھے میرے ہسبینڈ تھے, لیکن کبھی میرے ہسبینڈ اگر ہٹ جاتے, خاتون نے مجھے پیچھے سے ٹھڈا مارا پاؤں پہ, اور جب میں نے مڑ کر دیکھا تو اس کے اتنے لمبے لمبے ناخن تھے, اور جب میری نظر اس کے چہرے پر پڑی تو آپ کی عمر کی ایک لڑکی تھی, گود میں بچہ اٹھایا ہوا تھا اور اس نے فل میک اپ کیا ہوا تھا. تبرج اور سنگھار وہاں پر حرام ہے, منع ہے, ٹوٹلی بین ہے خواتین, کیونکہ مردوں عورتوں کا وہاں پر ہوتا ہے اختلاط. اور جب اختلاط کی بات آتی ہے, ایک عورت جب عمرے کے لیے جانے لگے تو وہ سب سے پہلے محرم کو دیکھے. میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک موجود ہے, اگر انتظامی امور کے تحت سعودی گورنمنٹ نے یا پاکستان گورنمنٹ نے آپ کو یہ اجازت دے دی ہے کہ خواتین 40 سال سے اوپر یا 45 سال سے اوپر ہیں جو جا سکتی ہیں, لیکن اسلام نے آپ کو اجازت نہیں دی. اگر 93 کلومیٹر سے زیادہ آپ کا فاصلہ ہے تو پھر ایک عورت اپنے شوہر کے ساتھ جائے گی یا اس محرم کے ساتھ جس کے ساتھ زندگی بھر اس کا نکاح نہیں ہو سکتا. وہ اس کا باپ ہے, وہ اس کا بیٹا ہے, وہ اس کا بھائی ہے, وہ اس کا ماموں ہے, وہ اس کا چچا ہے, تایا ہے, سسر ہے, جن کے ساتھ کبھی نکاح نہیں ہو سکتا, بھانجا ہے, بھتیجا ہے, تو ان کے ساتھ وہ جا سکتی ہے, ادروائز نہیں جا سکتی. اور میں نے دیکھا بہت سے لوگ آج کل, کیونکہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ حج اور عمرے کو فیسٹیوٹی بنا دیا جائے گا, اور وہاں پر لوگ صرف سیر سپاٹے کی نیت سے جائیں گے, اور نہ صرف سیر سپاٹے کی نیت سے جاتے ہیں بلکہ غیر محرم مرد اور عورتیں خانہ کعبہ میں کھڑے ہو کر تصویریں بنواتے ہیں, ان کو سوشل میڈیا پہ شیئر کرتے ہیں. محرم اور غیر محرم پہ روشنی ڈال دیں. محرم کون ہے وہ تو آپ نے بتا دیا. دیکھیں, میں ابھی ایک گروپ کا حصہ ہوں, مجھے دکھ کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے, انڈیا کے کوئی پیر صاحب ہیں اور وہ خواتین کو میسج کر رہے ہیں کہ کون کون میرے ساتھ عمرے پہ جانا چاہتی ہے, اور اس گروپ میں نے دیکھا کہ ان پیر صاحب کے ساتھ مدینہ منورہ مسجد نبوی میں خانہ کعبہ کے سامنے کھڑے ہو کر خواتین نے سیلفیاں بنائی ہوئی ہیں. آپ وہاں پر غیر محرم مرد اور عورت اگر روضہ پاک کے سامنے کھڑے ہو کر تصویر بناتے ہیں اور اس کو سوشل میڈیا پہ یہ کہہ کر شیئر کرتے ہیں کہ آئی ایم ود مائی فرینڈ, تو لعنتیں کھٹ کے آپ وہاں سے آئے ہیں, وہاں سے اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مزید ناراضگی لے کر آئے ہیں, وہاں سے رحمتیں سمیٹ کر نہیں آئے. تو یہ دنیا میں ہاتھ جوڑ کے کہتی ہوں ان مردوں سے, ان خواتین سے کہ جو وہاں جا کے اس طرح کی فنکاریاں کر رہے ہیں اور اس طرح کی بے حیائی اور حیا باختہ حرکتیں کر رہے ہیں, کہ خدارا مکہ اور مدینہ کو چھوڑ دیں. باقی پوری دنیا میں آپ جتنا مرضی گند مچائیں, آپ کی اپنی زندگی ہے, آپ کا اپنا نامہ اعمال ہے, لیکن اگر آپ ٹرینڈ سیٹر ہیں, اگر آپ پیر ہیں, قائد ہیں, لیڈر ہیں, کسی بڑی ایسی سطح پر ہیں, میڈیا میں ہیں, ٹیچر ہیں, آپ مینٹور ہیں, تو پھر آپ یہ دیکھیں کہ آپ کے پیچھے کتنے ہزاروں لوگ کھڑے ہیں کہ جو آپ کو فالو کریں گے, اور وہ پھر یہاں سے راہ پکڑیں گے تو آپ گناہ جاریہ کا سبب بن رہے ہیں. آپ لوگوں کو یہ پلی دے رہے ہیں کہ اگر آپ بھی وہاں جا کر اور جوڑ کے کندھے سے کندھا ملا کے تصویر کھنچوا کے اس کو سوشل میڈیا پہ فرینڈشپ کے سرکل میں چڑھاتے ہیں, تو پھر آپ اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ناراضگی کے, اور پھر جو مومنین کی دل آزاری ہے, آپ اس کے بھی حقدار بنتے ہیں. اور آپ نے کمایا نہیں, آپ نے جو کچھ کمایا تھا وہاں جا کر آپ نے ضائع کر دیا. اب اس کے بعد آگے آ جائیں احرام کے پابندیوں جو آپ نے بات کی ہے.
पाकिस्तान से जो लोग जाते हैं वो उनका चूँकि प्लेन के अंदर मीकात आता है, तो उससे पहले जो ख़वातीन यहाँ से एहराम बांध लेती हैं, मैं उसके बिल्कुल हक में नहीं हूँ। यहाँ से आप नियत नहीं करें, यहाँ से आपने जो अबाया पहना है, यहाँ से आपने जो स्कार्फ लिया है, आप एयरपोर्ट के ऊपर 2 नफल अदा करें और उसके बाद आपने नियत नहीं करनी। 2 नफल आपके सफ़र के होंगे, वो आपकी नियत के नहीं होंगे। फिर जब आप एयरप्लेन के अंदर हैं और आपकी मीकात आ गई है, तो उस वक्त जो एरोप्लेन का अमला है वो अनाउंस कर देगा, उस वक्त में आप नियत करें। ठीक है, जब आप उस वक्त नियत तो एहराम पहन लें आप अपना, जो एहराम आपने पहने, आप बावुज़ू हैं तो आप उसी की नियत कर लेंगी और आप दुआ पढ़ेंगी। और अगर आपको कोई दुआ नहीं आती तो आप उर्दू में, पंजाबी में, जिस भी ज़ुबान में आपको उम्रे की नियत आती है वो आप नियत करेंगी। बाकी जो नमाज की नियत है, रोज़े की नियत है, ये दिल के पुख्ता इरादे का नाम है। लेकिन जब आप उम्रे के लिए करेंगे तो फिर आप उम्रे की अल्लाहुम्मा लब्बैक उमरा, इतना सा 3 अल्फाज तो याद कर सकते हैं, तो ये आप पढ़ेंगी। और उसके बाद आप तलबिया, और ख़वातीन तलबिया इतनी ऊंची आवाज में पढ़ेंगी कि वो उनके अपने कानों तक उसकी आवाज आए, और मर्द ऊंची आवाज में पढ़ेंगे। फिर उसके बाद आप जब पहुंच जाएं मक्का शरीफ के अंदर होटल में, तो अपना सामान रख के आप फ्रेश हो सकते हैं, आप अपना वुजू ताज़ा कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप ने जो स्कार्फ पहन लिया अब आप उसको उतार ही नहीं सकते। अच्छा। अगर आपने रेस्ट करना है तो आप अपने चेहरे पर कपड़ा डाले बगैर आंखें बंद करके कुछ देर के लिए रेस्ट भी कर सकते हैं। फिर उसके बाद आप अपना वुजू ताज़ा करके और आप चले जाएंगे। अच्छा, हमने तो ये सुना था एहराम कितनी पाबंदी होती है, आपको ऊँग नहीं आनी चाहिए और आपको बिल्कुल आप रिलैक्स होकर नहीं बैठ सकते हैं, बाल दोबारा आपके नजर नहीं आने चाहिए, एक भी बाल निकल गया तो आपका वो एहराम आपको दोबारा बाल उखाड़ना, बाल काटना, नाखून काटना ये मना है। ठीक है। लेकिन अगर आप ये देखें कि आपने दोबारा वुजू किया है और आप रास्ते में आपकी आंख लग गई है, टेक लगी है, आप जैसे मैं बैठी हूँ ऐसे अगर आपकी टेक लग गई है और इतना वक्त गुजर गया है कि 3 दफा तस्बीह पढ़ी जा सकती थी, तो आपका वुजू नहीं रहा, फिर क्या करेंगे आप? अब तवाफ के लिए तो वुजू जरूरी है, तो फिर तो आपने वुजू करना है। अब वुजू करने के बाद खुशबू वाली कोई चीज आप इस्तेमाल नहीं करेंगे, यहाँ से खुशबुएं, ये जो फाउंडेशंस, लिपस्टिक, इस तरह की कोई चीज नहीं। खवातीन खास तौर पर ये मेरी बात को फॉलो करें। चूड़ियां नहीं, ये जो पिन्ने हम लगाते हैं, इवन मैं आपको बताऊं, मैं जब गई मैं पिनलेस हिजाब अपने सारे, वो जो नमाज के लिए बंद मिलता है जो यहाँ तक होता है, उसमें आपके हाथ भी कवर होते हैं, बाजू भी कवर होते हैं, आप वो वाले लेकर जाए। आप इतने खर्च करके हजारों लाखों रुपए जा रहे हैं, तो क्या आप जब उसकी रूहानी सेहत और उसके उम्रे के बातिन को बरकरार नहीं रखेंगे तो उसके फिर आपको समरात नहीं मिलेंगे, फिर उल्टा आप अल्लाह की नाराजगी का सबब बनेंगे। फिर आप पिनलेस हिजाब पहने, क्योंकि मैंने दौरान तवाफ मेरे बैग के अंदर जब मैं वापस आती थी अपने रूम में, तो मैं चूड़ियां, टूटी हुई बकल्स, इस तरह की चीजें, बोतलें, ढकने, तो वहां जब आप हरम मताफ के अंदर ऐसी चीजें फेंक देते हैं या आपसे गिर जाती हैं, तो आप खुद सोचें कि आप वहां पर गाउन इस तरह का पहने जिसमें बटन ना हो, जिसमें जिप, इस तरह की चीजें, बकल्स ना हो, और हिजाब इस तरह का हो जिसमें पिन्ने ना हो, फिर चूड़ियां ना हो। ये जो हमारा जनूबी पंजाब है, वहां की खवातीन को मैंने देखा, उन्होंने कपड़ों के ऊपर शीशे लगाए हुए, कढ़ाई वाले वो शीशे पहने। अगर वो शीशे नीचे गिरते हैं, पिन्ने जो मैंने हाथों से उठाई, वो मेरे अपने बेटे का पांव जख्मी हो गया। और आप बताएं कि जब एक हाजी या एक जायर का पांव जख्मी हो जाता है तो बाकी सारा वक्त उसका किस तरह कटता है। अफजल साहब है हमारे साथ कॉलर, नुरीत फातिमा साहबा, हम कॉलर्स भी लेंगे ताकि हमारे साथ साथ कुछ लोग जो सवाल जो उनके ज़हनों में है वो भी हम। अफजल साहब है, नहीं सवाल कीजिए। ठीक है जी अफजल साहब, आप दोबारा कॉल कर सकते हैं, सवाल कर सकते हैं। अभी हम ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद उम्रे की अदायगी का आगाज अब आप करने जा रहे हैं तो कैसे करना है, इस पर हम बात करेंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। सो आप कॉल कर सकते हैं, प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं। महानूर साहिबा है हमारे साथ जो कि सवाल करना चाह रही हैं। महानूर साहिबा सवाल कीजिए। जी आपको आवाज आ रही है तो सवाल कीजिए। जी आवाज आ रही है। जी मेरा सवाल ये है कि अगर कोई उम्रे की नियत करना भूल जाए और सारे अमाल बजा लाए तो क्या उम्रा हो जाएगा? ठीक है नुरीत फातिमा साहब, आपके सवाल का जवाब। उम्रे की नियत करना भूल जाए, बाकी सारे तमाम काम जो है अच्छे तरीके से बजा लाए तो उम्रा हो जाएगा?
دیکھیں میں نے ابھی یہ بریک سے پہلے جب بات کری تھی میں نے اس میں ان کے سوال کا جواب دیا, انہوں نے شاید ہماری وہ گفتگو سنی نہیں. چلیں ان کے لیے اس بات کو دہرا دیتے ہیں کہ باقی جو نماز کی نیت ہے, اگر آپ وہ بغیر نیت کے پنجابی, اردو, سرائکی, انگریزی کسی بھی زبان میں آپ نے نئی نیت کے الفاظ دہرائے, تب بھی دل کے پختہ ارادے کا نام نیت ہے, وہ آپ کی ہو گئی. آپ نے روزے کے لیے نیت کے الفاظ نہیں پڑھے تو آپ کا روزہ ہو گیا, لیکن عمرہ کے لیے اور حج کے لیے نیت کا چاہے کسی بھی زبان میں آپ اظہار کریں, اس کا اقرار کرنا ضروری ہے. پھر خواتین کے لیے ہم بات کر رہے تھے تو خواتین کے میٹر میں طہارت کو بہت اہمیت حاصل ہے, اور میں آج کا پروگرام بھی اسی لیے کر رہی ہوں کہ پرسوں بھی مجھے ایگزیکٹ فلائٹ سے آدھا گھنٹہ پہلے کال آ رہی ہے, ایک آ رہی ہے, دوسری 10 کالز. میں نے کہا خدا خیر کرے یہ ایمرجنسی کس کو ہو گئی. جب میں نے کال بیک کیا تو مجھے پتا چلا کہ جہاز اڑنے والا ہے اور بی بی کے جو مخصوص ایام ہیں وہ آ گئے ہیں, اب وہ کیا کریں. اب کچھ خواتین وہاں جا کے فون کر رہی ہوتی ہیں, وہاں سے میسج کر رہی ہوتی ہیں. سعودیہ میں واٹس ایپ کال تو ملتی نہیں ہے, پھر یہ ہے کہ ان کو پرابلم, کنیکٹیوٹی کا بھی پرابلم آتا ہے, اور پھر وہ یہاں سے اپنے سارے مسائل کو سمجھ کے نہیں جاتی, جس وجہ سے وہاں جا کر ان کو پرابلم آتا ہے. آپ اپنی ڈاکٹر کے پاس جائیں, آپ اپنی جو آپ کا سرکل ہے آپ اس کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ اپنی میڈیکیشن کریں, اور اس کی اسلام میں فقہ کے اندر اجازت ہے, کیونکہ آپ اتنی دور جا رہے ہیں, اتنے پیسے لگا کے جا رہے ہیں, محرم ساتھ لے کے جا رہے ہیں, اتنا اہتمام کر کے جا رہے ہیں, تو پھر شریعت نے جو موجودہ دور کے مسائل ہیں ان کو سامنے رکھتے ہوئے اتنی اجازت دی ہے کہ آپ اپنی میڈیکیشن کر کے اور اپنے مخصوص ایام کو ڈیلے کر کے, اتنی مشکل چیز نہیں اس کو مینیج کرنا. دوسری بات, اگر وہاں جا کر بھی آپ کے ساتھ کوئی پرابلم آیا ہے تو آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ آپ کی اصل ڈیٹ کیا ہے, یہ آپ کے پیریڈز ہیں یا یہ آپ کا استحاضہ ہے, یہ بیماری ہے. اگر وہ بیماری ہے تو اس میں کنڈیشن کیا ہے. اب ایسی بھی خواتین ہیں جن کے ساتھ یہ اس طرح کا معاملہ ہوا کہ وہ استحاضہ میں ہیں, ان کو الگ سے مسائل بتانے پڑتے ہیں, تو آپ وہاں پر جا کر بھی اگر اس کنڈیشن میں چلی گئی ہیں تو آپ عمرہ اگر ڈیلے کر کے پہلے مدینہ منورہ چلے جائیں, لیکن مسجد کے اندر داخل نہیں آپ ہو سکتی. آپ مسجد کے باہر بیٹھ کر دعا مانگیں, ذکر اذکار کریں, تسبیحات کریں, تو وہ ذات قبول کرنے والی استغفار کریں. بالکل, نیت تو اللہ کی ذات. اور حضرت رابعہ بصری رحمہ اللہ کا واقعہ ہمارے سامنے ہے, حج کے لیے گئی اور وہ مخصوص ایام آ گئے, وہ نہیں حج کر سکی. سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا معاملہ ہمارے سامنے ہے, ام المومنین ہے. مسجد عائشہ کا مقام ہی ان کی وجہ سے امت کی خواتین کے لیے متعین کیا گیا. تو ابھی میں نے پرسوں رات جس بچی کا فون آیا, وہ 2 بچوں کی ماں, پھر میں نے ان کو بتایا کہ آپ ابھی نیت نہیں کریں گی, کیونکہ جب جہاز میں میقات آئے گا اور اگر آپ نے احرام باندھا ہے, نیت کی ہے, اور جا کر 7 ڈیز آپ وہاں پر سپینڈ کرتی ہیں, ٹوٹل 11 دن کا ان کا پیکج ہے, تو اگر آپ 4 دن یہاں پر ہیں اور آپ نے احرام باندھا ہے اور آپ نے جا کر عمرہ نہیں کیا, تو پھر آپ کہاں کھڑی ہوں گی. تو اس لیے آپ کی نیت ہی فوت ہو گئی. اس لیے بہتر یہ ہے کہ آپ وہاں جائیں, جا کر وہاں اپنے ایام گزاریں. خانہ کعبہ کے باہر وہ کارپیٹس بچھے ہوتے ہیں, آپ وہاں بیٹھیں, وہاں بیٹھ کے تسبیحات, ذکر, اذکار, استغفار پڑھیں, دعائیں مانگیں. جو اصل چیز ہے آپ دعا عبادت کی جان, عبادت کا مغز ہے. اس کے بعد پھر اگر اللہ پاک طہارت کے ایام آپ کو نصیب کرتا ہے تو آپ پھر ضرور عمرہ کریں. ہم عمرے کے حوالے سے دوبارہ واپس آتے ہیں. اچھا, میں کالر لے لوں ایک, پھر ہم عمرے کی طرف جائیں گے. جی کالر ہے ہمارے ساتھ, ان کی طرف چلیں گے. شہزاد, سوال کیجئے. جی میرا سوال یہ ہے کہ احرام باندھ کر جب ہم عمرہ کرتے ہیں تو اگر دوسرا عمرہ کرنا ہو تو اس کے لیے وہ پہلا احرام ہی کافی رہے گا یا تبدیل کرنا پڑے گا؟ ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ. اچھا, یہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں ایک دفعہ عمرہ کرائے تو وہی والا احرام دوبارہ عمرہ کرنے جا رہے ہیں تو لے کے جا سکتے ہیں کہ ہر دفعہ نیا ہونا چاہیے؟ بالکل بھی نہیں ہے, تو بالکل اسراف میں آ جائے گا کہ اگر ہر عمرے کے لیے آپ نیا احرام لے کر جائیں. ہاں, اگر موسم گرمی کا ہے آپ 2 احرام رکھ لیں کہ ایک میں اگر پسینہ آ گیا ہے, بدبو آ رہی ہے, دوسرے جو زائرین ہیں ان کو تکلیف نہ ہو, تو اس نیت سے تو آپ چینج کر سکتے ہیں. لیکن ایسا کچھ نہیں ہے کہ ایک عمرے میں ایک احرام ہوگا اور اگلے میں آپ دوسرا کریں گے. خواتین بھی خاص طور پر چونکہ مسجد کے اندر اگر آپ جا رہے ہیں لہسن کھا کر, پیاز کھا کر, اس طرح کی جو ہیک والی چیزیں ہیں وہ آپ کھا کر نہیں جا سکتے. تو میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ اگر آپ خوشبو نہیں لگا سکتے لیکن صاف کپڑے پہننے کا حکم ہے کہ آپ صاف کپڑے پہنیں جن کپڑوں سے بدبو نہ آ رہی ہو, اور پسینے کی خاص طور پر, کیونکہ وہاں پر دوران طواف میں اگست میں گئی تھی اور مجھے اتنا پتا ہے کہ یہ کتنی مشکل میں نے برداشت کی. پھر میں خواتین کے حوالے سے جو
طواف کے دوران میں نے جو دیکھا کہ وہ سیلفیز بنا رہی ہیں, وہ ویڈیوز بنا رہی ہیں, ان کا کبھی رخ خانہ کعبہ سے پھر جاتا ہے, کبھی وہ خانہ کعبہ کی طرف دیکھ رہی ہیں. تو آپ بلڈنگز کو بھی نہیں دیکھ سکتے, آپ خانہ کعبہ کو بھی نہیں دیکھ سکتے. حکم کیا ہے کہ یا آپ نے سامنے, بالکل سر کے سامنے, یا نیچے, اتنا نیچے کہ آپ کو ارد گرد کا بھی ہوش رہے, تاکہ آپ کی وجہ سے دوسروں کو تکلیف نہ ہو, آپ کا پاؤں کسی کے پاؤں کے اوپر نہ آ جائے, آپ کسی غیر محرم سے ٹچ نہ کریں, آپ بیگ پیک پہنیں, آپ اپنے محرم کے ساتھ رہیں, وہ آپ کے پیچھے رہیں. آگے خواتین کے گروپس ہیں, یہ مختلف ملکوں کے آئے ہوئے, 40 40 50 50 60 خواتین کا, آپ اس گروپ کے پیچھے آ جائیں, آپ سیف بھی ہیں اور آپ بالکل اپنے وہ اس کے محرم میں بھی آ جاتے ہیں. ایسے میرے ساتھ کالر ہیں جی, ایک احمد صاحب, سوال کیجئے. اوہ جی, لائن میں شاید کوئی ایشو آ رہا ہے جی. اب آپ عمرے کی ادائیگی کر رہی ہیں, تو ہم یہاں سے سٹارٹ کر لیتے ہیں. سٹارٹ آپ کا عمرہ ہو گیا, اب آپ نے کس طرح سے اپنے عمرے کو اچھے طریقے سے ادا کرنا ہے؟ وہ اس اچھے طریقے کے لیے سب سے پہلے میں نے بولا کہ 1 سال آپ اپنا سٹڈی کریں, آپ تیاری کریں, آپ دعائیں یاد کریں. وہاں پر جو لوگ کتابیں ہاتھ میں پکڑ کے اور موبائل کھول کے چل رہے ہوتے ہیں, وہ ٹوٹلی جو میں ابھی بات کر رہی ہوں وہ ان احکامات کی خلاف ورزی ہے. اچھا, کہ آپ کا دھیان موبائل میں ہے, آپ کو نہیں پتا کس آپ کے پاؤں کا ٹھڈا کس کو لگ رہا ہے, کوئی ضعیف ہے, کوئی. میں نے ایسے بھی جو ہے وہ زائرین کو دیکھا دوران طواف جن کی کمر بالکل یوں 7 کی طرح بینڈ تھی. تو اگر آپ کے سامنے کوئی ایسا بندہ جا رہا ہے تو پھر آپ دیکھیں کہ آپ دوسروں کی تکلیف کا باعث نہ بنیں. سب سے پہلے جیسے میں نے کہا 7 اس کے بنیادی ارکان ہیں. سب سے پہلا اس کا رکن ہے احرام. احرام آپ نے حلال رزق کا ساتر صاف ستھرا باندھا, اس کے لیے نیا ہونا ضروری نہیں ہے. دوسری بات, شوق کپڑے نہ ہوں خواتین کے, اٹریکٹیو کپڑے نہ ہوں, بہت تنگ نہ ہوں, سی تھرو نہ ہوں, سیزن کے اکارڈنگلی ہوں, اور آپ کا ستر پورا کرتے ہوں. آگے آ جائیں. احرام کے بعد دوسری چیز ہے آپ کی نیت اور آپ کا تلبیہ پڑھنا. جب آپ نے خانہ کعبہ کے اندر انٹر ہونا ہے, اس انٹریس کے لیے سب سے پہلے تو یہ ہے کہ آپ اپنی نظر جھکا کر چلیں. جب آپ خانہ کعبہ کے مطاف کے اندر داخل ہوں, آپ کی نظر نیچی رہے. جو ہی آپ کوئی ایسی جگہ دیکھیں کہ جہاں رش تھوڑا کم ہو, ستون کے ساتھ سائڈ پر, وہاں کھڑے ہو کر آپ پھر پہلی نظر ڈالیں خانہ کعبہ کے اوپر اور پھر دعا مانگیں, اور جو دعا ہوتی ہے وہ دعا قبول ہوتی ہے. بے شک. کعبے پہ پڑی جب پہلی نظر, تو وہ کیا ہے, نعت کا ایک کلام کا شعر ہے کہ میں دل کا دھڑکنا ہی بھول گیا, اور بعض ایسے بھی واقعات ہم نے سنے ہیں. تو پھر وہاں پر آپ کوئی دعا یاد نہ رہے تو ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار, یہ دعا پڑھیں. پھر اس کے بعد آپ نے جب طواف شروع کرنا ہے تو پھر گرین لائٹ کا وہاں پر اہتمام ہے. اور میں خواتین کو کہوں گی کہ وہ جن محرم کے ساتھ گئی ہیں, اگر وہ گم جائیں تو وہ گرین لائٹ کا جو ہے وہ نشانی رکھ لیں. فرسٹ فلور پر, سیکنڈ فلور پر اور گراؤنڈ فلور پر, تینوں پر گرین لائٹس لگی ہوئی ہیں کہ اگر کوئی کھو گیا, مس ہو گیا, ایک دوسرے سے بچھڑ گیا, تو وہ جہاں کہیں بھی ہوگا وہ اس گرین لائٹ کے اوپر آ جائے گا. وہاں سے آپ کا عمرہ شروع ہوگا. وہاں اگر تو آپ کو موقع مل رہا ہے کہ آپ حجر اسود کو بوسہ دے سکتی ہیں, اور اگر حجر اسود کو بھی دیکھیں خوشبو لگی ہوئی ہوتی ہے. یہاں والا مرحلہ بہت اہم ہے, ہر کسی کی خواہش ہوتی ہے. ایسے میں اب جو ہم نے کہا کہ بہت سارے نامحرم ہوتے ہیں, لوگ دھکے دے رہے ہوتے ہیں, اٹھا آپ کے ساتھ لگ رہے ہوتے ہیں, اگر کوشش نہیں ہو پا رہی ہے, اگر نہیں, آپ رش بہت زیادہ ہے, تو کیا خواتین کو پھر بار بار اس کی ٹرائی کرنی چاہیے کہ وہ بوسہ دیں؟ میں تو سب سے پہلے تو جو حرمین شریفین کی انتظامیہ ہے ان سے ریکویسٹ کروں گی کہ جس طرح انہوں نے مدینہ منورہ میں نسک ایپ کے اوپر جو روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ریاض الجنہ ہے اس کے اندر حاضری کے لیے ٹائم فکس کیا ہوا ہے, اسی طرح وہ خواتین کے لیے بھی جس طرح انہوں نے اس کے حتیم کے اندر نوافل پڑھنے کے لیے ٹائم فکس کیا ہوا ہے, اسی طرح وہ حجر اسود کے بوسے کے لیے خواتین کے لیے. نماز کے بعد کا ٹائم فجر کا رکھا گیا شاید؟ نہیں, میں تو خود ہو کے آئی ہوں, مجھے پتا ہے کہ وہ صرف نوافل کا رکھا گیا حتیم کے اندر, وہ حجر اسود کے بوسے کا نہیں رکھا گیا. ہمارے ساتھ کالر ہیں, پہلے اس پہ آ جاتے ہیں. جی سوال کیجئے. جی, میرا سوال یہ ہے کہ جب ہم فرض نماز پڑھ رہے ہیں تو سجدے میں جاتے ہیں, ہم تسبیحات پڑھتے ہیں سبحان ربی الاعلیٰ, تو اس کے بعد ہم دعا کر سکتے ہیں اردو میں؟ آپ نماز کے بعد پوچھ رہے ہیں, سجدے میں جب جاتے ہیں نماز کمپلیٹ کرنے کے بعد کہ سجدے میں ہی دعا پوچھ رہے ہیں؟ نہیں,
آپ پوچھ رہے کہ سجدے میں دعا کر سکتے ہیں, یہ سوال ہے. جی بالکل, سجدے میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ دعائیں مسنون ہیں, وہ منقول ہیں دعا کی کتابوں کے اندر, تو عربک ٹیکسٹ کے اندر آپ وہ جو دعائیں ہیں وہ آپ پڑھ سکتے ہیں. لیکن اگر آپ امام کے پیچھے ہیں تو پھر آپ تسبیحات کے اوپر اکتفا کریں. وہ اس لیے کہ امام کاؤنٹنگ کرتے ہیں اور ان کی ایک کاؤنٹنگ کی ایک وقت مقرر ہے, تو اگر وہاں پر میں نے یہ دیکھا کہ چونکہ سجدہ لمبا ہے, رکوع لمبا ہے, آپ طاق عدد میں آپ وہی تسبیحات بڑھاتے جائیں. سبحان ربی العظیم رکوع کے اندر اگر 3 دفعہ پڑھ لیا ہے تو 5 دفعہ پڑھ لیں, 7 دفعہ پڑھ لیں, 9 دفعہ پڑھ لیں, 11 دفعہ. ایون میں نے دیکھا میں 13 دفعہ بھی پڑھ لیتی تھی, تب کہیں جا کر سمی اللہ لمن حامدہ کہتے تھے. اس کے بعد سجدے کے اندر بھی اسی طرح سے. اب میں جیسے وہ بات کری تھی طواف کے حوالے سے, تو اس میں تیسری چیز یہ ہے کہ آپ نے 7 چکر خانہ کعبہ کے اس طرح سے لگانے ہیں کہ وہ ہمارے جو ٹرم میں ہیں اینٹی کلاک وائز بنتے ہیں. تو وہ اینٹی کلاک وائز جب آپ 7 چکر کاٹیں گے تو ہر چکر میں جب ابتدا ہے وہ وہ حجر اسود کو بوسہ دینے اور استلام اس کو کہتے ہیں, تو اس کی طرف اگر آپ ایزیلی پہنچ سکتے ہیں بوسہ دے سکتے ہیں, ویل اینڈ گڈ. اگر آپ نہیں پہنچ سکتے, خاص طور پر خواتین, میں ان کو بالکل منع کروں گی کہ وہ نہیں جائیں, وہ بھگدڑ کا حصہ نہیں بنے, وہ دوسروں کو دھکم پیل کر کے اپنی عزت کو جو ہے وہ خامخواہ خراب کر کے اور دوسروں کے ساتھ غیر محرموں کے ساتھ اختلاط کر کے اگر وہ بوسہ دیتی ہیں تو الٹا گناہ گار ہوں گی. وہ اپنا خود خیال کریں. یہ خواتین کے لیے خصوصی ہدایات ہیں جنہوں نے حج اسود کا بوسہ لینا ہے یا کوشش کریں گے, تو ان کو ان چیزوں کو ملحوظ خاطر رکھنا ہے. افضل صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. افضل صاحب کیا سوال پوچھیں گے؟ جی اپنا فاطمہ صاحبہ, یوسف صاحبہ, السلام علیکم. وعلیکم السلام. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے. بہت شکریہ. سوال کیجئے. میری بیٹی ہے, میں اکیلا ہوں, تو میں اس کو کسی کے ساتھ نہیں بھیج سکتا, اس کو میں عمرے پہ کیسے بھیج سکتا ہوں؟ ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ. آپ لوگوں کی یہ مجبوری. جی میں ان کے لیے بھی بتاتی ہوں. تو ہم جو بات کر رہے تھے کہ خانہ استلام کیا ہے کہ آپ حجر اسود کو بوسہ دیں. اگر بوسہ نہیں دے سکتے تو پھر آپ دور سے ہی اس کی طرف ہاتھ کر کے اور آپ اس کو جو ہے وہ اشارتاً جو ہے وہ آپ بوسہ دیں گے, اور پھر آپ اپنے جو نظر سیدھی کر کے آپ اپنے طواف کی طرف چلے جائیں گے. جب آپ نے طواف مکمل کر لیا, اس کے بعد پھر آپ نے مقام ابراہیم پر, اگر تو وہاں جگہ ویکنٹ ہے تو آپ وہیں پر 2 نفل ادا کریں گے جو تکمیل طواف ہے, اور اگر وہاں پر جگہ نہیں ہے تو اس سے تھوڑا پیچھے آ کر آپ وہاں آ کر 2 نفل ادا کریں گے. اس کے بعد پھر آپ نے آب زمزم پینا ہے, اور آب زمزم کھڑے ہو کر پیئیں. آپ جو ہے خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے پیئیں, اور جو مومن ہے اس کی پہچان ہے کہ وہ پیٹ بھر کے آب زمزم پیتا ہے, اور منافق کی یہ پہچان ہے کہ وہ بہت تھوڑا تھوڑا, اور جو بھی نیت کریں, جو بھی دعا مانگے, دنیا کی, آخرت کی, اپنے لیے, کسی کے لیے, آب زمزم پینے والے کی دعا قبول ہوتی ہے. سبحان اللہ. ان کے سوال کا جواب دے دیں. ایک اور کالر ہیں. جی جو لوگ اس طرح کی نیت رکھتے ہیں وہ اللہ سے محرم بھی مانگیں, اللہ سے وسائل بھی مانگیں, اور جس طرح میں نے شروع میں کہا تھا اپنے پروگرام کے اختتام پر, میں آپ کو وہ طریقہ بھی بتانے والی ہوں, وہ آپ کو دعا بھی بتانے والی ہوں. آپ کے سوال کا جواب وہاں مل جائے گا. رخسانہ صاحب ہیں جی ہمارے ساتھ, سوال کیجیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرا سوال یہ ہے کہ کسی کو اگر طواف کے دوران دعا نہ یاد ہو تو وہ کون سی دعا پڑھے, یا یہ پڑھ سکتے ہیں ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. بعض لیڈیز ہوتی ہیں جن کو نہیں پتا ہوتا نا, پڑھی نہیں ہوتی قرآن پاک, کائنڈلی مجھے اس کا جواب دے دیں. آپ کا بہت شکریہ. جی طواف کے دوران دعائیں پڑھنا یہ بڑا اہم مرحلہ ہے. میں نے بہت سارے لوگوں کو بکس, موبائل فون پکڑے دیکھا نا. بہت ہی خوبصورت ان کا کوشچن ہے, اور میں خاص طور پر اپنی دیہی خواتین یا بزرگ خواتین جن کو نہیں بہت ساری دعائیں یاد, میں ان کو بھی کہوں گی, اور جن کو نہیں یاد, جس کی آپ اور میں بات کر رہے ہیں کہ موبائل فون ہاتھ میں لے کے, کتابیں ہاتھ میں پکڑ کے جو دعائیں پڑھ رہے ہیں, ان سب کے لیے یہ ہے کہ دعا وہ ہوتی ہے جو دل سے نکلے, اور جو دل سے نکلتی ہے وہ کتابوں میں دیکھ کے نہیں ہوتی. اس میں بہت سے واقعات موجود ہیں, یا تو آپ یاد کر کے فیل کے ساتھ. اور میں آپ کو بتاؤں, میں نے طواف کعبہ کے اندر سیدات النساء رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی
उस दौर को भी महसूस किया, हज़रत खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा की पहली नमाज को भी फील किया, हज़रत हलीमा सादिया का आना और वहाँ पर उन चीज़ों को भी महसूस किया। अगर आप तारीख़ पढ़ के जाएं, अगर आप ये चीज़ें पढ़ के जाएं तो आपकी आंखें बरसती हैं, आपका पूरा सरापा दुआ बन जाता है। सुभान अल्लाह, मुझे आप ब्रेक का कुछ कहा जा भी रहा है। पढ़ सकते हैं। सुभान अल्लाह जी, ये आपकी नीयत पर डिपेंड करता है और आप अंदर से क्या अल्लाह पाक के साथ कनेक्शन है आपका, वो डिपेंड करता है। हम ब्रेक के बाद आते हैं जी, गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे, आपकी कॉल्स भी शामिल करेंगे। स्टे विद अस। एक बार फिर से खुश आमदीद कहेंगे। अब हमारे पास टाइम कम है, तो उम्रा पूरा आपने किस तरह से अदा करना है वो जल्दी जल्दी वाइंड अप कर दें, फिर हमने दुआओं की तरफ आना है। जी, तवाफ़ करने के बाद फिर जैसे मैं बता रही थी कि आपने 2 नफल अदा करने मुकाम इब्राहीम पर, दुआ मांगनी है, उसके बाद आपने आब ज़मज़म पीना है, दुआ मांगनी है, फिर आपका सही का मरहला शुरू हो जाएगा। 7 चक्कर हैं ये टोटल, लेकिन एक चक्कर मुकम्मल कहाँ से होता है? सफ़ा से मरवा तक। ये आपका एक चक्कर मुकम्मल। बाज़ लोग गलती ये करते हैं कि पहले वो सफ़ा से मरवा तक जाते हैं और फिर वापस सफा पे आकर एक चक्कर मुकम्मल करते हैं। वो एक नहीं होता, वो 2 होते हैं। वहां पर जो एहतियात खवातीन ने करनी है वो ये है कि जहां ग्रीन लाइट का पोर्शन आता है, मर्द वहां भागेंगे, खवातीन नहीं भागेंगी। ओके, वो तेज आराम से चलेंगी, लेकिन कदरे जिस तरह चल रही हैं उससे कदरे तेज चल सकती हैं, लेकिन वो अपनी हया का, अपनी जसामत का, अहकामात का ख्याल रखें। और अगर उनके साथ जो महरम मर्द हैं वो आगे जाके आहिस्ता हो जाएं, ये थोड़ा सा तेज चल रहे हैं, तो वो फिर दोबारा से मिल सकते हैं। फिर सफ़ा और मरवा दोनों के इख्तिताम पर दुआ मांगें, और जब आपकी सही मुकम्मल हो जाए तो तवील दुआ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था, आप तवील दुआ मांगे। उसके बाद आपका उम्रा ऑलमोस्ट मुकम्मल हो गया। एक काम रह गया, वो क्या है? मर्द अपने सर के पूरे बाल मुंडवाएंगे या थोड़े बाल कटवाएंगे, और जो पूरे बाल मुंडवाते हैं, जिसको हम पंजाबी में टिंड कहते हैं, जो टिंड करवाते हैं उनके लिए 3 दफ़ा मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मग़फ़िरत और रहमत की दुआ मांगी, और जो कुछ बाल कटवाते हैं उनके लिए 1 मरतबा। लेकिन ख़वातीन जो हैं वो सिर्फ 1 पोर के बराबर, यानी अपने उंगली के इर्द गिर्द लपेट के अपने बालों को जो है वो काट दें, उतना उनका हो गया। लेकिन वो सरेआम नहीं काटेंगी, उनके लिए वहाँ पर अलग से बूथ बने हुए हैं, ख़वातीन ही वहाँ पर काटने वाली हैं। वो वहाँ चले जाए, हरम की साइड के ऊपर उनके लिए पूरा एरिया है, तो वो उनके बाल आराम से काट देंगी जितने काटने हैं। फिर जिन ख़वातीन के बाल लेयर्स में हैं, स्टेप्स में कटिंग हुई हुई है, उनके लिए प्रॉब्लम यह है कि उनको अपने सर के बालों को 4 या 5 हिस्सों में डिवाइड करना है और हर जगह से 1-1 पोर के बराबर काटने हैं। क्या आपके पूरे बालों में से बाल कटने चाहिए? जी बिल्कुल, आपके एंड से कटने चाहिए ना। तो अच्छा। अगर तो आपके बाल स्ट्रेट हैं फिर तो मसला ही कोई नहीं है, फिर तो आपने 1 पोर काट लिया। अब जैसे मेरे लेयर्स में थे तो मैंने तो फिर इतने बाल काटे, और 2 उम्रें किए, मेरे इतने बाल कट के हाफ हो गए। तो इसलिए ख़वातीन एहतियात करें, और ये तो घर की खेती है, फिर बढ़ जाने हैं, कौन सी ऐसी बात है। वो फिर जब आप हलक और कसर कर लेते हैं, फिर आप उम्रे की अदायगी के बाद एहराम की पाबंदियों से बाहर निकल आते हैं। अल्लाह का शुक्र अदा करें, खाएं पिएं, कमरे में आ जाएं, नवाफिल अदा करें, और फिर आप अल्लाह ताला का शुक्र, जो मैं कर रही थी शुरू में बात, कि किस तरह से अदा करें और यहाँ से नियत कैसे करें, यहाँ से इरादा कैसे करें। यहाँ अगर आपका दिल चाह रहा है, आपके पास वसाइल नहीं, जो हमारे कॉलर ने भी क्वेश्चन किया, वो वजीफा अब मैं बता के अपनी बात खत्म करूंगी कि कुरान करीम की 2 आयत हैं, मैं आपको पढ़ देती हूँ ताकि जो लोग सुन के इसको रिकॉर्ड कर लें या कुरान पाक से, तो वो इनको नोट कर लें। और एक तरीका बता देती हूँ, व अरिना मनासिकना व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम क़ालू हस्बुनल्लाहु सयुतीनल्लाहु मिन फ़ज़लिही व रसूलुहु इन्ना इलल्लाहि राग़िबून। ये 2 आयत हैं। जब आप अत्तहियात पढ़ें तो रब्बी जालनी के बाद 1-1 मरतबा इनको पढ़ लें, अल्लाह गैब से आपके असबाब बना देगा। और अगर ये भी दुआएं को याद नहीं कर सकता तो पीर नसीरुद्दीन नसीर रहमहुल्लाह का वो कुलिया इस्तेमाल करें। उन्होंने कहा था एक बैग लें, उसमें अपना एक एहराम या एक रुमाल जोड़ा कुछ डाल दें, 2 नफल पढ़ें, और उसके बाद ये कहें कि ए अल्लाह और अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक आपके बंदे ने, और आप वो चूंकि सैयद हैं तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बेटे हैं, कि एक आपके बेटे ने ये कहा था कि कोई इस तरह नियत कर ले तो मैं असबाब पैदा करूंगा। मैंने नियत कर ली है, मैंने बैग पैक कर लिया है, अब आप मेरी हाजिरी आपने बनाने हैं। जी तो बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये बड़े आसान से तरीके, बाकी बुलावा अल्लाह की जात की तरफ से होता है। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।